कोट में सरकारी जमीन पर पेट्रोल पंप्स लीज पर देने से मुतालिक आज खुद नोटिस केस की समाअत। कमिश्नर फैसलाबाद की रिपोर्ट मुस्तरद अदालत ने ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। कहां से तजावुजात खत्म कराएं, ग्रीन बेल्ट, कम्युनिटी प्लॉट और सड़क के साथ तजावुजात का नहीं बताया। अदालत का इस्तफसार, डिवीजन में तजावुजात रिपोर्ट और मास्टर प्लान पेश करने का हुक्म। सनती शहर एक मरतबा फिर फिजाई आलूदगी की जद में। आलूदगी की शरह 150 पॉइंट से बढ़ने लगी। माहौलियाती इदारों के मुताबिक एयर क्वालिटी इंडेक्स खतरनाक जोन में दाखिल। हवा में महलिक जर्रात के खतरनाक हद तक बढ़ने के खदशात। सांस लेने में दुश्वारी समेत फेफड़े मुतासर हो सकते हैं, तिब्बी माहिरीन ने आगाह कर दिया। फैसलाबाद ऐवान सनत व तजारत में कामयाब जवान तकरीब। वज़ीर-ए-आज़म की मुशीर खास उस्मान डार और पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए रेलवे फर्रुख हबीब का खुसूसी खिताब। बोले, सेल्स टैक्स रिफंड का देरीना मसला हल कराया। 200 अरब रुपए हुकूमत ने इंडस्ट्री को वापस किए। कामयाब नौजवान प्रोग्राम से छोटे तबकों को सहारा मिलेगा। 10 लाख नौजवान फायदा उठा सकेंगे। सदर चैम्बर सिकंदर आजम, सीनियर नायब सदर साकिब मजीद और दीगर मेंबरान की भी शिरकत। अक़वामी गाहकों की जानिब से ऑर्डर्स की 45 दिनों में मांग। शिपिंग मिलों की जानिब से 3 महीने की तारीख पर धागे मिलने लगे और इस हवाले से यहां पर बहरान में एक्सपोर्ट ऑर्डर्स पूरे कैसे किए जाएं। सनतकार तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार। कॉटन पॉलिसी का मुतालबा। 60% इंडस्ट्री बंद होने का खदशा जाहिर कर दिया। पंजाब भर के सरकारी और निजी कॉलेजेस में फर्स्ट ईयर के दाखिलों की इजाजत। पंजाब बोर्ड्स कमेटी ऑफ चेयरमैन ने फर्स्ट ईयर में रजिस्ट्रेशन के लिए शेड्यूल जारी कर दिया। तमाम इदारे 9 नवंबर तक बगैर लेट फीस तालीमी बोर्ड में अपने तलबा के दाखिला फॉर्म जमा करा सकेंगे। ताखीर की सूरत में 500 रुपए लेट फीस के साथ 24 नवंबर तक दाखिला जमा हो सकेगा। मैट्रिक सप्लीमेंट्री इम्तिहानात 7 नवंबर से शुरू होंगे। पंजाब बोर्ड्स कमेटी ऑफ चेयरमैन की जानिब से शेड्यूल जारी। 28 सितंबर तक सिंगल फीस के साथ दाखिला भिजवाया जा सकेगा। 5 अक्टूबर के साथ दुगना फीस और इसके साथ 12 अक्टूबर तक 3 गुना फीस जमा होगी। तलबा की सेहत पर कोई समझौता नहीं। कोरोना SOPs लाजिम वरना तालीमी इदारा बंद होगा। फैसलाबाद इंतजामिया का अहकामात पर सख्ती से अमल दरामद। शिकायत के इंदराज के लिए हेल्पलाइन मुतारिफ करा दी। सूबाई वजीर हायर एजुकेशन राजा यासिर हुमायूं ने व्हाट्सएप नंबर भी मुख्तस कर दिया। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का सेल्स टैक्स वसूलियों में शफाफियत लाने का फैसला। 2065 केसेस सेल्स टैक्स ऑडिट के लिए मुंतखब कर लिए गए। रजिस्टर्ड 1264 टैक्स दहिंदगान समेत 300 से ज्यादा कारोबारी कंपनियों का इंफरादी तौर पर टैक्स ऑडिट किया जाएगा। फैसलाबाद FTA के ज़रिए इंतजाम इलाके में तजावुजात पर जीरो टॉलरेंस। इंस्पेक्टर सर्वे करें और तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन किया जाए। DG FTA मोहम्मद सोहेल ख्वाजा की हिदायत। इजलास में FTA डायरेक्टर्स और डिप्टी डायरेक्टर्स की शिरकत। फैसलाबाद में रीगल रोड पर तजावुजात की भरमार। 30 फुट तक तजावुजात ने रोड को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया। गाड़ियों की लंबी कतारों के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। खरीदार और दुकानदार दोनों परेशान। जिला काउंसिल फैसलाबाद से अलग होने वाली तहसीलों में कमर्शलाइजेशन मसला बनने लगी। पैंसरा में सैकड़ों दुकानें मौजूद मगर कमर्शलाइजेशन न की जा सकी। बड़ी तादाद में बिल्डिंग प्लान्स इल्तवा का शिकार। दुकानदार परेशान। तोबा इंतजामिया का अशियाए खुरनोश की नई कीमतों का तयन। 20 किलो आटा 860, चावल बासमती सुपर 135 रुपए किलो, दूध 75 रुपए लीटर, दही 80 रुपए किलो। दालों की कीमतें भी मुकर्रर। चीनी की सरकारी कीमत का तयन न हो सका। सोने की कीमतों में 200 रुपए फी तोले का इजाफा। फी तोला सोना 1,14,900 रुपए तक जा पहुंचा। 10 ग्राम सोना 171 रुपए इजाफे के बाद 98,500 रुपए तक हो गया। एंटी करप्शन की खुली कचहरी के समरात किसानों तक पहुंचने लगे। चिन्नौट में शुगर मिलों ने गन्ने की काश्तकारों को अदायगियां शुरू कर दी।
کسانوں نے مسائل اجاگر کرنے پر سٹی 41 کا شکریہ ادا کیا۔ جنگ میں بلدیہ آن لائن ایپ کے ذریعے سرٹیفکیٹ کا اجرا، سی او میونسپل کارپوریشن خالق دات نے ایپ کا آغاز کیا۔ شہریوں میں سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے، شہری پیدائش، اموات، شادی اور طلاق کا اندراج کرا سکتے ہیں۔ فیصل آباد میں پسند کی شادیوں کا رجحان بڑھنے لگا، روزانہ اوسطاً 13 جوڑے کورٹ میرج کرنے لگے، 3 سالوں میں 13,020 شادیاں رپورٹ۔ فیصل آباد کے تھانوں میں 24 اگست 2019 سے اب تک زیادتی کے کتنے مقدمات درج ہوئے، تفصیلات فراہم کی جائیں۔ ڈسٹرکٹ پبلک پروسیکیوٹر کی جانب سے تمام پروسیکیوٹرز کو مراسلہ جاری، 3 دن میں تفصیلات جمع کرانے کی ہدایت۔ خاتون کے گھر گھس کر چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرنے کا معاملہ، پولیس اہلکار اور پرائیویٹ افراد کے خلاف سول لائن پولیس کارروائی کرنے سے گریزاں۔ خاتون شازیہ بی بی کی مدعیت میں مقدمہ درج ہونے کے باوجود سنوائی نہ ہو سکی۔ متاثرہ خاتون کے مطابق پولیس اپنے بیٹی بھائیوں کو بچانے میں کوشاں ہے۔ جماعت اسلامی کے نائب امیر و سابق MNA ڈاکٹر فرید احمد پراچا کی توبہ ٹیک سنگھ آمد۔ ڈاکٹر فرید احمد پراچا نے حکومت پر خوب تنقید کے نشتر چلائے، کہتے ہیں اتنے دن گزرنے کے باوجود سانحہ موٹر وے کے ملزمان گرفتار نہ کیے جا سکے، جب تک کوئی واضح پالیسی نہیں بنائی جاتی جماعت اسلامی اصول کی بنیاد پر اپوزیشن کرتی رہے گی۔ جماعت اسلامی چنوٹ کی رابطہ سڑکوں کی تعمیر و مرمت نہ ہونے پر احتجاج کی کال، مرکزی سیکرٹری جنرل لیاقت بلوچ کی قیادت میں DC آفس کے سامنے کل دھرنا دینے کا اعلان، ضلعی امیر چودھری اسلام کی عوام سے بھرپور شرکت کی اپیل۔ چنوٹ میں سابقہ دور حکومت کا منصوبہ معظم شاہ روڈ تاحال نامکمل، جگہ جگہ گڑھے ٹریفک روانی میں خلل کا باعث بننے لگے، سڑک کی خستہ حالی سے سیوریج سسٹم بھی متاثر، مکین پریشانی سے دوچار۔ چنوٹ ضلع انتظامیہ کی عدم توجہی، سپورٹس کمپلیکس نہ بن سکا، سابق دور حکومت میں 14 کروڑ روپے کے فنڈز مختص ہوئے، انتظامیہ جگہ کا انتخاب نہ کر سکی، اداروں کی غفلت کے باعث حکومتی فنڈز واپس ہو گئے، جبکہ جنگ کے واحد ہاکی اسٹیڈیم میں کھلاڑیوں کو پریکٹس کی اجازت نہ مل سکی۔ جنگ سیٹلائٹ ٹاؤن ہاکی اسٹیڈیم میں ضلعی انتظامیہ کے تحت ہاکی کلب بھی قائم نہ کیا جا سکا۔ امید الدین سیالوی مرحوم کی روح کے ایصال ثواب کے لیے بھائی والا فیصل آباد میں قربانی، مولانا اسحاق سیالوی، مزمل حسین سندھو اور سرور سیالوی سمیت مریدین کی کثیر تعداد میں شرکت، مرحوم کے بلند درجات کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی 32ویں سالگرہ، کمالیہ میں سابق امیدوار برائے MNA پاکستان پیپلز پارٹی نسیم اقبال کودا کی جانب سے کیک کاٹنے کی تقریب، پاکستان پیپلز پارٹی کے دیگر رہنماؤں نے بھی شرکت کی۔ معاشی مشکلات کے حصول تعلیم میں رکاوٹ نہیں بنے گی، اور احمد پور سیال کے 35 مستحق خاندانوں کے طلبہ میں یونیفارم، شوز اور اسٹیشنری تقسیم، اسسٹنٹ کمشنر اسد علی تعلیم کے فروغ کے لیے پرعزم۔ اور فرینڈز یوتھ آرگنائزیشن کے زیر اہتمام فیصل آباد خواتین کے لیے سلائی سینٹر کا آغاز، MP فردوس رائے اور مسز خرم شہزاد کی خصوصی شرکت، طالبات کا سلائی سیکھ کر ہنرمند بننے کا عزم۔